बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारुक इस्बानी चैनल में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज का दिन आज का दिन 12 मार्च बरोज जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्जे हमल। आज का दिन बुर्जे हमल वालों के लिए तवानाई, हिम्मत और नए फैसलों का दिन हो सकता है। आप फितरी तौर पर बहादुर, पुरजोश और क़यादत करने वाले मिजाज के मालिक होते हैं। आज आपके अंदर कुछ नया शुरू करने या किसी रुके हुए काम को आगे बढ़ाने की ख्वाहिश पैदा हो सकती है। अगर आप जल्दबाजी की बजाय मनसूबाबंदी के साथ कदम उठाएंगे तो बेहतर नताइज हासिल हो सकते हैं। काम या तालीम के मैदान में आपकी मेहनत और एतमाद दूसरों को मुतासिर कर सकता है। मुमकिन है कि कोई नया मौका या जिम्मेदारी आपके सामने आए। अगर आप अपनी तवानाई को मस्बत सिमत में इस्तेमाल करेंगे तो कामयाबी के इम्कानात बढ़ सकते हैं। माली मामलात में मुहतात रहना जरूरी होगा। जज्बात में आकर खर्च करने से बचे और बजट के मुताबिक चलने की कोशिश करें। समझदारी से किया गया फैसला मुस्तकबिल में फायदा दे सकता है। घरेलू और मोहब्बत के मामलात में कभी कभार आपका तेज मिजाज मसला पैदा कर सकता है, इसीलिए सब्र और नरमी इख्तियार करना बेहतर होगा। अगर आप अपने करीबी लोगों के जज्बात को समझने की कोशिश करेंगे तो ताल्लुकात मजीद मजबूत हो सकते हैं। सेहत के हवाले से तवानाई अच्छी रह सकती है, लेकिन ज्यादा मसरूफियत या जल्दबाजी से थकन हो सकती है। मुनासिब आराम और मतवाजन खुराक जरूरी होगी। हल्की वर्जिश या वॉक फायदा दे सकती है। मजमूई तौर पर यह दिन आपको याद दिलाता है कि हिम्मत और एतमाद के साथ सब्र और हिम्मत शामिल हो तो कामयाबी के इम्कानात और भी बढ़ सकते हैं। या अल्लाह हमें सही फैसले करने की हिकमत और कामयाबी के रास्ते नसीब फरमा। आमीन। टॉरस बुर्जे सौर। आज का दिन बुर्जे सौर वालों के लिए इस्तेहकाम, सब्र और अमली सोच का दिन हो सकता है। आप फितरी तौर पर मजबूत इरादे, साबित कदमी और मेहनती मिजाज के मालिक होते हैं। आज आपको किसी ऐसे मामले पर तवज्जो देने की जरूरत पड़ सकती है जो काफी अरसे से ज़ेरे गौर थी। अगर आप तहम्मुल और समझदारी से काम लेंगे तो अच्छे नताइज सामने आ सकते हैं। काम या कारोबार के मैदान में मेहनत रंग ला सकती है। मुमकिन है कि आपकी कारकर्दगी को सराहा जाएगा या कोई नया मौका मिलेगा। अपने मंसूबों को आहिस्ता मगर मजबूत अंदाज में आगे बढ़ाना फायदेमंद होगा। माली मामलात में दिन निस्बत बेहतर हो सकता है, लेकिन गैर जरूरी खर्च से बचना जरूरी होगा। अगर आप बचत और मनसूबाबंदी पर तवज्जो देंगे तो माली हालात मजीद मजबूत हो सकते हैं। घरेलू जिंदगी में सुकून और इस्तेहकाम महसूस हो सकता है। घर वालों के साथ वक्त गुजारना आपको खुशी दे सकता है। सेहत के हवाले से मजमूई तौर पर हालात बेहतर रह सकते हैं। सेहत के हवाले से मजमूई तौर पर हालत बेहतर रह सकती है, लेकिन ज्यादा काम या जहनी दबाव से बचना बेहतर होगा। मतवाजन खुराक और थोड़ी सी जिस्मानी सरगर्मी फायदा दे सकती है। मजमूई तौर पर यह दिन आपको याद दिलाता है कि सब्र, मेहनत और मुस्तकिल मिजाजी कामयाबी की मजबूत बुनियाद बनती है। या अल्लाह हमारे रिज़्क़ में बरकत, हमारे घरों में सुकून और हमारी मेहनत में कामयाबी अता फरमा। आमीन। जेमिनी बुर्जे जूजा। आज का दिन बुर्जे जूजा वालों के लिए राबतों, नए ख्यालात और सीखने के मौके का दिन हो सकता है। आप फितरी तौर पर ज़हीन, बातचीत में माहिर और तजस्सुस रखने वाले होते हैं। आज आपको किसी अहम गुफ्तगू, मुलाकात या मालूमात के जरिए फायदा मिल सकता है। अगर आप अपनी जहानत और हाजिर जवाबी को मस्बत अंदाज में इस्तेमाल करेंगे तो हालात आपके हक में जा सकते हैं। काम या तालीम के मैदान में कोई नया ख्याल या मनसूबा सामने आ सकता है। मुमकिन है आपको किसी ऐसे शख्स से मदद या मशवरा मिले जो आपके लिए फायदेमंद साबित हो। अपनी तवज्जो को मुंतशिर होने से बचाएं और एक वक्त में एक काम पर तवज्जो दें। माली मामलात में मुहतात रहना बेहतर होगा। जल्दबाजी में फैसला करने से बचे और खर्च करते वक्त मनसूबाबंदी को तरजीह दें। घरेलू और समाजी जिंदगी में मसरूफियत बढ़ सकती है। दोस्तों या रिश्तेदारों के साथ मुलाकात खुशी का बायस बन सकती है। सेहत के हवाले से ज़हनी थकन या बेचैनी महसूस हो सकती है, इसीलिए आराम और मसरत सरगर्मियों के लिए वक्त निकालें। हल्की वर्जिश या चहलकदमी आपके लिए फायदेमंद हो सकती है। मजमूई तौर पर यह दिन आपको याद दिलाता है कि इल्म, अच्छी गुफ्तगू और मस्बत सोच जिंदगी में नए दरवाजे खोल सकती है। या अल्लाह हमें इल्म, समझ और अच्छे फैसले करने की तौफीक अता फरमा। आमीन। कैंसर बुर्जे सरतान। आज का दिन बुर्जे सरतान वालों के लिए जज्बाती तवाज़ुन, घरेलू मामलात और ज़ाती सुकून पर तवज्जो देने का दिन हो सकता है।
آپ فطری طور پر احساس خیال رکھنے والے اور خاندان سے گہرا تعلق رکھنے والے ہوتے ہیں۔ آج آپ کو گھر خاندان سے متعلق کسی اہم معاملے پر توجہ دینے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ کام یا تعلیم کے میدان میں آپ کی محنت آہستہ آہستہ نتیجہ دینا شروع کر سکتی ہے۔ اگر آپ صبر کے ساتھ اپنے کام کو جاری رکھیں گے تو آنے والے دنوں میں بہتر مواقع مل سکتے ہیں۔ جلد بازی یا جذباتی فیصلوں سے بچنا بہتر ہوگا۔ مالی معاملات میں محتاط رہنا ضروری ہے۔ غیر ضروری خرچ سے بچیں اور اگر ممکن ہو تو بچت پر توجہ دیں۔ مالی معاملات میں کسی تجربہ کار شخص سے مشورہ بھی فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ گھریلو اور محبت کے معاملات میں آج کا دن نسبت خوشگوار رہ سکتا ہے۔ گھر والوں کے ساتھ وقت گزارنا آپ کو ذہنی سکون دے سکتا ہے۔ اگر کوئی غلط فہمی ہے تو نرم انداز میں بات چیت کے ذریعے اسے دور کرنے کی کوشش کریں۔ صحت کے حوالے سے ذہنی دباؤ یا تھکن محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے آرام، مناسب نیند اور مثبت سرگرمیوں کے لیے وقت نکالیں۔ ہلکی واک یا دعا مراقبہ بھی ذہنی سکون دے سکتا ہے۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یاد دلاتا ہے کہ محبت، صبر اور مثبت سوچ سے زندگی کے مسائل آسان ہو سکتے ہیں۔ یا اللہ ہمارے گھروں میں سکون، ہمارے دلوں میں اطمینان اور ہماری زندگیوں میں آسانیاں عطا فرما۔ آمین۔ لیو، برج اسد۔ آج کا دن برج اسد والوں کے لیے اعتماد، قیادت اور خود کو منوانے کا دن ہو سکتا ہے۔ آپ فطری طور پر پر اعتماد، دلیر اور پرکشش شخصیت کے مالک ہوتے ہیں۔ آج آپ کو کسی ایسے مواقع کا سامنا ہو سکتا ہے جہاں آپ کی صلاحیتیں نمایاں ہوں گی۔ اگر آپ سمجھداری اور تحمل کے ساتھ فیصلے کریں گے تو کامیابی کے امکانات بڑھ سکتے ہیں۔ کام یا کاروبار کے میدان میں آپ کی قیادت اور محنت دوسروں کو متاثر کر سکتی ہے۔ ممکن ہے آپ کو کوئی نئی ذمہ داری یا موقع ملے۔ اپنی توانائی کو مثبت سمت میں استعمال کریں اور دوسروں کے ساتھ تعاون بھی برقرار رکھیں۔ مالی معاملات میں مجموعی طور پر دن بہتر رہ سکتا ہے، لیکن غیر ضروری اخراجات سے بچنا بہتر ہوگا۔ اگر آپ مالی منصوبہ بندی پر توجہ دیں گے تو مستقبل میں فائدہ ہو سکتا ہے۔ گھریلو اور محبت کے معاملات میں آپ کا پرجوش اور گرم جوش رویہ ماحول کو خوشگوار بنا سکتا ہے۔ اگر آپ اپنے قریبی لوگوں کی بات بھی سنیں گے اور ان کے جذبات کا خیال رکھیں گے تو تعلقات مضبوط ہوں گے۔ صحت کے حوالے سے توانائی اچھی رہ سکتی ہے، لیکن زیادہ مصروفیت سے تھکن ہو سکتی ہے۔ مناسب آرام اور متوازن خوراک آپ کے لیے فائدہ مند رہے گی۔ مجموعی طور پر یہ دن آپ کو یاد دلاتا ہے کہ اعتماد کے ساتھ عاجزی اور سمجھداری شامل ہو تو کامیابی اور عزت دونوں حاصل ہوتی ہیں۔ یا اللہ ہمیں عزت، کامیابی اور اچھے فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ ورگو، برج سنبلا۔ آج کا دن برج سنبلا والوں کے لیے منصوبہ بندی، ذمہ داری اور خود کو بہتر بنانے کا دن ہو سکتا ہے۔ آپ فطری طور پر محنتی، منظم اور باریک بینی سے کام کرنے والے ہوتے ہیں۔ آج آپ کو کسی ایسے کام پر توجہ دینی پڑ سکتی ہے جس میں صبر اور تفصیل پر غور ضروری ہے۔ اگر آپ اپنی فطری سمجھداری استعمال کریں گے تو اچھے نتائج حاصل ہو سکتے ہیں۔ کام یا تعلیم کے میدان میں آپ کی محنت اور نظم و ضبط نمایاں ہو سکتا ہے۔ ممکن ہے آپ کو کسی اہم کام کی ذمہ داری دی جائے۔ اگر آپ اپنے منصوبوں کو منظم انداز میں آگے بڑھائیں گے تو کامیابی کے امکانات بڑھ جائیں گے۔ مالی معاملات میں احتیاط ضروری ہے۔ خرچ کرتے وقت ضرورت اور ترجیح کو مد نظر رکھیں۔ بچت اور منصوبہ بندی مستقبل کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ گھریلو زندگی میں آپ کا مددگار اور ذمہ دارانہ رویہ گھر والوں کو خوش کر سکتا ہے۔ اگر کسی رشتے میں غلط فہمی ہے تو نرم اور سمجھدار انداز میں بات کرنا بہتر ہوگا۔ صحت کے حوالے سے زیادہ کام یا ذہنی دباؤ سے تھکن محسوس ہو سکتی ہے۔ آرام، متوازن غذا اور ہلکی ورزش آپ کی توانائی برقرار رکھنے میں مدد دے سکتی ہے۔ مجموعی طور پر یہ دن آپ کو یاد دلاتا ہے کہ نظم و ضبط، صبر اور مثبت سوچ کامیابی اور سکون کی بنیاد بنتے ہیں۔ یا اللہ ہمیں محنت میں برکت، فیصلوں میں حکمت اور زندگی میں آسانی عطا فرما۔ آمین۔ لبرا، برج میزان۔ آج کا دن برج میزان والوں کے لیے توازن، تعلقات اور اہم فیصلوں کا دن ہو سکتا ہے۔ آپ فطری طور پر انصاف پسند، نرم مزاج اور خوبصورتی وہم آہنگی کو پسند کرنے والے ہوتے ہیں۔ آج آپ کو کسی معاملے میں توازن قائم رکھنے یا دو لوگوں کے درمیان سمجھوتا کروانے کا موقع مل سکتا ہے۔ کام یا تعلیم کے میدان میں آپ کی سمجھداری اور سفارتی انداز فائدہ دے سکتا ہے۔ ممکن ہے کہ آپ کسی مشکل مسئلے کو بات چیت اور حکمت کے ذریعے حل کریں لیں۔ اگر آپ اپنے فیصلوں میں جلد بازی سے بچیں گے تو بہتر نتائج حاصل ہوں گے۔ مالی معاملات میں محتاط رہنا ضروری ہوگا۔
खर्च करते वक्त ज़रूरत और तरजीह को मद्देनजर रखें। अगर आप मनसूबा बंदी के साथ चलेंगे तो माली मामलात ज़्यादा मुस्तहकम रह सकते हैं। घरेलू और मोहब्बत के मामलात में आपका नरम और मोहब्बत भरा रवैया माहौल को खुशगवार बना सकता है। अगर किसी रिश्ते में गलतफहमी है तो आज उसे बातचीत के जरिए दूर करने का अच्छा मौका मिल सकता है। सेहत के हवाले से ज़हनी सुकून पर तवज्जो देना ज़रूरी है। ज़्यादा मसरूफियत या फिक्रों से बचने की कोशिश करें। हल्की वर्जिश, वॉक या पुरसकून सरगर्मियाँ आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकती हैं। मजमूई तौर पर यह दिन आपको याद दिलाता है कि तवाज़ुन, सब्र और समझदारी ज़िंदगी में सुकून और कामयाबी लाती है। या अल्लाह हमारे दिलों में सुकून, हमारे रिश्तों में मोहब्बत और हमारी जिंदगियों में आसानी अता फरमा। आमीन। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरब। आज का दिन बुर्ज अकरब वालों के लिए गहरी सोच, मजबूत इरादा और अहम तब्दीलियों का दिन हो सकता है। आप फितरी तौर पर पुरज़म, राजदार और गहरी नज़र रखने वाले होते हैं। आज आप किसी मामले को ज़्यादा गहराई से समझने की कोशिश कर सकते हैं और यही सोच आपको सही फैसला करने में मदद दे सकती है। काम या कारोबार के मैदान में आपकी मेहनत और मुस्तकिल मिजाजी नुमायां हो सकती है। मुमकिन है कि कोई मुश्किल काम जिस पर आप काफ़ी अरसे से मेहनत कर रहे थे अब हल होने के करीब हों। अपने राज या मनसूबे हर किसी के साथ शेयर करने से गुरेज करें। माली मामलात में मोहतात रहना बेहतर होगा। अगर आप किसी सरमायाकारी या बड़े खर्च के बारे में सोच रहे हैं तो अच्छी तरह गौर करें और जल्दबाजी ना करें। घरेलू और मोहब्बत के मामलात में जज्बात गहरे हो सकते हैं। अगर किसी से नाराजगी है तो बातचीत के जरिए मसला हल करने की कोशिश करें। मोहब्बत के रिश्ते में एतमाद और सच्चाई बहुत अहम होगी। सेहत के हवाले से जहनी दबाव या थकन महसूस हो सकती है, इसीलिए आराम और मस्बत सरगर्मियों के लिए वक्त निकालें। पानी ज़्यादा पीना और हल्की वर्जिश फ़ायदा दे सकती है। मजमूई तौर पर ये दिन आपको याद दिलाता है कि मजबूत इरादा और सब्र जिंदगी के मुश्किल रास्तों को आसान बना सकता है। या अल्लाह हमें सब्र, हिकमत और हर मुश्किल में आसानी अता फरमा। आमीन। सैगिटेरियस, बुर्ज कौस। आज का दिन बुर्ज कौस वालों के लिए उम्मीद, सीखने और आगे बढ़ने का दिन हो सकता है। आप फितरी तौर पर पुरुमीद, आज़ाद ख्याल और नई चीज़ें सीखने के शौकीन होते हैं। आज आपको किसी नई सोच, मौके या तजर्बे से फ़ायदा मिल सकता है। मस्बत रवैया आपके दरवाजे खोल सकता है। काम या तालीम के मैदान में आपको कोई नया मौका या ख्याल मिल सकता है। अगर आप अपनी तवानाई को सही सिमत में इस्तेमाल करेंगे तो कामयाबी के इम्कानात बढ़ सकते हैं। सफ़र, तालीम या नए मनसूबे के हवाले से भी कुछ मस्बत सोच पैदा हो सकती है। माली मामलात में मोहतात रहना ज़रूरी है। गैर ज़रूरी खर्च या जल्दबाजी में किए गए फैसलों से बचें। अगर आप मनसूबाबंदी के साथ आगे बढ़ेंगे तो माली मामलात बेहतर रह सकते हैं। घरेलू और मोहब्बत के माहौल में खुशगवार माहौल बन सकता है। दोस्तों या खानदान के साथ वक्त गुजारना खुशी दे सकता है। मोहब्बत के रिश्ते में सच्चाई और एतमाद बहुत अहम होंगे। सेहत के हवाले से तवानाई अच्छी रह सकती है, लेकिन ज़्यादा मसरूफियत से थकन हो सकती है। हल्की वर्जिश या चहलकदमी आपको ताजगी दे सकती है। मजमूई तौर पर यह दिन आपको याद दिलाता है कि उम्मीद, मस्बत सोच और मेहनत से ज़िंदगी में नए रास्ते खुल सकते हैं। या अल्लाह हमें सही रास्ता दिखा, हमारे कदमों में बरकत दे और हमें कामयाबी नसीब फरमा। आमीन। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आज का दिन बुर्ज जद्दी वालों के लिए जिम्मेदारी, मेहनत और मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी का दिन हो सकता है। आप फितरी तौर पर संजीदा, मेहनती और मजबूत इरादों वाले होते हैं। आज आपको किसी अहम काम या जिम्मेदारी पर ज़्यादा तवज्जो देनी पड़ सकती है, लेकिन आपकी मुस्तकिल मिजाजी आपको आगे बढ़ने में मदद दे सकती है। काम या कारोबार के मैदान में आपकी मेहनत नुमायां हो सकती है। मुमकिन है आपको कोई नया मौका या जिम्मेदारी मिले जो आपकी सलाहियतों को जाहिर करे। अगर आप सब्र और हिकमत के साथ फैसले करेंगे तो मुस्तकबिल में इसका फ़ायदा मिल सकता है। माली मामलात में मोहतात रहना बेहतर होगा। अगर आप अपने अखराजात पर नज़र रखेंगे और बचत पर तवज्जो देंगे तो माली हालात मज़ीद मजबूत हो सकेंगे। घरेलू जिंदगी में आपकी जिम्मेदाराना रवैया घर वालों के लिए सहारा बन सकता है। अगर आप अपने करीबी लोगों के साथ वक्त गुजारेंगे तो ताल्लुकात मजीद बेहतर हो सकते हैं। सेहत के हवाले से ज़्यादा काम की वजह से थकन महसूस हो सकती है, इसीलिए आराम और मुनासिब नींद को नज़रअंदाज ना करें। थोड़ी सी वर्जिश और मतवाज़न खुराक आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकती है। मजमूई तौर पर यह दिन आपको याद दिलाता है कि सब्र, मेहनत और मजबूत इरादा कामयाबी की बुनियाद बनते हैं।
یا اللہ ہماری محنت میں برکت دے، ہمیں کامیابی اور عزت عطا فرما، آمین۔ ایکویریس، برج دلو۔ آج کا دن برج دلو والوں کے لیے تخلیقی صلاحیت، سماجی تعلقات اور نئے مواقع کا دن ہو سکتا ہے۔ آپ فطری طور پر آزاد خیال، ذہین اور جدت پسند ہوتے ہیں، اور آج یہ خصوصیات آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہیں۔ کسی نئے منصوبے یا تعاون سے آپ کو پیشہ ورانہ ذاتی فائدہ حاصل ہو سکتے ہیں۔ آپ ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھائیں۔ کام یا کاروبار کے میدان میں آپ کی تخلیقی سوچ اور انوکھے خیالات نمایاں ہو سکیں گے۔ کسی نئے آئیڈیا یا معلومات کے ذریعے پیش رفت ممکن ہے۔ بس مثبت سوچ اور منصوبہ بندی کے ساتھ آپ اچھے نتائج حاصل کر سکتے ہیں۔ مالی معاملات میں اعتدال ضروری ہوگا۔ غیر ضروری خرچ یا جذبات میں آ کر کیے گئے فیصلے مالی سکون متاثر کر سکتے ہیں۔ منصوبہ بندی اور بچت پر توجہ دینے سے مالی حالات بہتر رہیں گے۔ گھریلو اور محبت کے معاملات میں آج آپ کا خوش مزاج رویہ ماحول کو خوشگوار بنا سکتا ہے۔ اگر کوئی پرانی ناراضگی ہے تو بات چیت کے ذریعے اسے ختم کرنے کی کوشش کریں۔ صحت کے حوالے سے ذہنی دباؤ یا تھکن محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے آرام، ہلکی ورزش اور مثبت سرگرمیوں پر توجہ دیں۔ تازہ ہوا میں وقت گزارنا بھی فائدہ مند ہوگا۔ مجموعی طور پر یہ دن آپ کو یاد دلاتا ہے کہ تخلیقی صلاحیت، مثبت سوچ اور حکمت کے ساتھ صبر شامل ہو تو کامیابی دیر پر مضبوط ہوتی ہے۔ یا اللہ ہمارے دلوں میں سکون، ہمارے منصوبوں میں کامیابی اور ہمارے تعلقات میں ہم آنکھی عطا فرما، آمین۔ پائسیز، برج حوت۔ آج کا دن برج حوت والوں کے لیے جذباتی توازن، تخلیقی صلاحیتوں اور داخلی سکون کا دن ہو سکتا ہے۔ آپ فطری طور پر حساس، ہمدرد اور تخلیقی مزاج کے مالک ہوتے ہیں، اور آج یہ خصوصیات آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہیں۔ کسی نئے منصوبے یا کام میں تخلیقی سوچ آپ کو ممتاز کر سکتی ہے۔ آپ صبر اور حکمت کے ساتھ قدم بڑھائیں۔ کام یا کاروبار کے میدان میں ممکن ہے کوئی پیچیدہ معاملہ حل ہونے کے قریب ہو۔ منظم انداز میں منصوبہ بندی کے ساتھ آگے بڑھنے سے بہتر نتائج حاصل ہو سکتے ہیں۔ مالی معاملات میں غیر ضروری خرچ یا جذباتی خریداری سے گریز کریں اور بجٹ کا خیال رکھیں۔ گھریلو اور محبت کے معاملات میں نرمی، خلوص اور وفاداری بہت اہم ہوگی۔ اگر آپ رشتے میں ہیں تو شریک حیات یا محبوب کے جذبات کو سمجھیں اور دل کی بات کھل کر کریں۔ گھر میں نرم رویہ اور تعاون ماحول کو خوشگوار بنا سکتا ہے۔ صحت کے حوالے سے ذہنی دباؤ اور تھکن محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے مناسب آرام، مثبت سرگرمیاں اور ہلکی چہل قدمی آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ پانی زیادہ پئیں اور مراقبہ کرنا بھی سکون دے سکتا ہے۔ مجموعی طور پر یہ دن آپ کو یاد دلاتا ہے کہ صبر، محنت اور توازن سوچ زندگی میں سکون اور کامیابی کی کنجی ہے۔ یا اللہ ہمارے دلوں میں سکون، ہماری زندگی کو آسانی اور ہمارے راستوں کو خیر عطا فرما، آمین۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیں۔